जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आइनी तरमीम का जो है ना आज आखिरी राउंड है, आज फाइनल राउंड है। आज हुकूमत आइनी तरमीम हो सकता है कि पास करा ले, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि उनके पास नंबर पूरे हैं। उनकी जो सरतोड़ कोशिशें थी, रात भी कोशिश की गई, लेकिन रात तो उनके पास नंबर पूरे ना होने की वजह से रात जो है ना इसको आज के दिन पे ले आई, यानी आज एतवार का दिन है। तो हमेशा हमने देखा कि जब भी पाकिस्तान की तारीख में कोई काला काम किया जाता है तो उसको छुट्टी वाले दिन या रात के अंधेरे में कोशिश की जाती है कि किसी तरीके से ये कार्रवाई डाली जाए। तो कल खबरें गर्दिश कर रही थी कि मौलाना फजल रहमान के हवाले से कि मौलाना फजल रहमान हुकूमती मुसवदे के ऊपर इतफाक़ कर गए हैं, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि मज़ीद रात जब सेनेट के अंदर इजलास हुआ उसमें सबकी दौड़ें लग गई। नवाज शरीफ भी आ गए, शहबाज शरीफ भी आ गए, जरदारी साहब भी आ गए, मौलाना साहब भी आ गए। तो फिर उन्होंने मौलाना साहब ने कहा कि मज़ीद मुशावरत की ज़रूरत है, हम इमरान खान साहब से मज़ीद मुशावरत करेंगे, उसके बाद जो हतमी फ़ैसला होगा हम वो सुनाएंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ ऐसे सेनेटर हैं जो ये नहीं कि कह सकते हैं कि हुकूमती सफ़ों में खड़े हो गए, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले हम जी फैसल वाडा के हवाले से बात करेंगे। रात वो जब सेनेट का इजलास मुलतवी हुआ, जो आज सेनेट का इजलास, कौमी असम्बली का इजलास और जो है ना वफाकी कबीना का इजलास, ये सारे इजलास आज ही होंगे। और आज हो सकता है कि जो ये आईनी तरमीम सेनेट के अंदर पास करा ली जाए। तो फैसल वाडा साहब मीडिया के साथ जब बात कर रहे थे तो पहले एक गाड़ी से उतरे तो बड़े एक तकब्बुराना अंदाज से उन्होंने बात की, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ईवान बाला के इजलास में शिरकत के लिए पहुंचने पर पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फैसल वाडा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि अपने बानी को बेचने वाले बेनकाब हो चुके हैं। मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन आएंगे तो इज़्ज़त महफूज रहेगी, बसूरत देकर भी हम तरमीम मंजूर करा लेंगे। यानी वो ये कह रहे हैं कि अगर तरीके इंसाफ हमारे साथ खड़ी होती है, मौलाना फजल रहमान हमारे साथ खड़े होते हैं तो उनकी इज़्ज़त बच जाएगी, अदरवाइज़ हमने वैसे भी आईनी तरमीम पास करा लेनी है, इनकी फिर इज़्ज़त नहीं रहेगी। यानी बदमाशी है। उन्होंने कहना था कि हीरो से ज़ीरो होने से में वक्त नहीं लगता, रोने धोने से कुछ नहीं होगा, कोई वजाहत नहीं देंगे। सेनेटर फैसल वाडा ने कहा कि अगर कोई समझता है पैसे देंगे तो वो समझता रहे, अगर कोई कहता है तशद्दुद किया गया और किसी को उठाया गया तो वो समझता रहे। अपोजिशन को जो मर्जी समझना है वो समझें, इन इल्ज़ामात पर मज़ीद वजाहत नहीं देंगे। यानी हम पैसे भी देंगे, हम तशद्दुद भी करेंगे, हम किसी किस्म की कोई क्लैरिफिकेशन देने के लिए या नहीं खड़े हुए, हम सारा कुछ करेंगे। वो पूरा पाकिस्तान जानता है कि फैसल वाडा किन की गोद में बैठ के पल रहा है और ये किन की गोद में मज़े ले के आज जो है ना ये सेनेटर बना हुआ है ना, इसकी कोई पार्टी है ना इसका कुछ है। और पूरे पाकिस्तान को पता है मुक्तदरा की जो है ना गोदों में बैठ के ये लोग ये चंद टाइम के लिए, ये परमानेंट नहीं है। ये जब तक मुक्तदरा इनको मज़े दे रही है तब तक है, जैसे उनके मज़े उन्होंने ख़त्म कर दिए ये फिर किसी जो है ना किसी दर के नहीं रहेंगे। उनका कहना था कि उन्होंने पता है तरमीम अब मंजूर होगी, बिकाऊ माल की शक्लें आज भी देखने वाली थी। आर्टिकल 8 को छेड़ने के हवाले से सहाफ़ी के एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि हम छेड़ेंगे और सबको छेड़ेंगे। बिकाऊ माल पकड़ा गया है। उन्होंने सवाल उठाया कि आज पीटीआई के रहनुमा अडियाला जेल के बाद खैबर पख्तूनख्वा हाउस क्यों गए। साबिक वफाकी वज़ीर ने कहा कि इजलास में वापसी के बाद सब बताऊंगा, बानी पीटीआई इमरान खान को यहाँ तक पहुँचने वाला है, ये बिकाऊ माल है। ये पीटीआई के ऊपर उन्होंने बड़ी तनकीद की। और उसके बाद जी मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी सेनेटर हैं बाकी तो सारे महफूज मकामात पे हैं। इसकी जो है ना काफ़ी सारे जो पीटीआई के रहनुमा हैं वो इसकी बता रहे हैं कि जो है ना जितने भी सेनेटर हैं वो इमरान खान के कहने के ऊपर हमारे पास महफूज हैं। लेकिन दो सेनेटर, एक डॉक्टर जरका और दूसरा फैसल सलीम जो केपीके से हैं, और डॉक्टर जरका के हवाले से मैं पहले भी बात कर चुका था। मैंने बोला था कि ये उन्होंने समी इब्राहिम को बताया था कि मेरे बेटे को इन्होंने अगवा किया हुआ है। तो उसके पास ये दो कार्ड थे। एक कार्ड ये कि आईनी तरमीम नहीं होगी तो फिर बोलेंगे कि हमने तो बोला था कि हम इमरान खान के साथ डटे हुए हैं, लेकिन अगर आईनी तरमीम हो जाती है तो फिर हमारे पास ये कार्ड रह गया कि हम बोलेंगे कि मेरे बेटे को गवाह किया हुआ था, तो इस वजह से जो है ना हमने इमरान खान के जो डेथ वारंट है उनके ऊपर साइन कर दिया। जो पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन काम होने जा रहा है हमने उसके ऊपर जो है ना साइन कर दिए। और केपीके से जो फैसल सलीम साहब हैं वो भी इस टाइम जो है ना हुकूमती सफ़ों में खड़े हो गए हैं, और डॉक्टर जरका भी। बाकी जो है ना शक व शुबात नहीं है, बाकी तकरीबन सेनेटर जो है ना इस टाइम महफूज मकामात पर हैं। और आज ये भी हो सकता है कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो और मुलाकात के बाद ही कोई हतमी शक्ल दी जाए इसको। जो मौलाना साहब भी हो सकता है कि वो
جو ہے نا حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. لیکن ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں مولانا صاحب اپنا ایک مسودہ ہے اس کے اوپر کام کرنا چاہ رہے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو میرا مسودہ ہے اس کے اوپر حکومت بھی راضی ہو اور پی ٹی آئی بھی راضی ہو, اور پھر جو ہے نا مل کے ہم یہ آئینی ترمیم کو جو ہے نا پاس کرا سکیں. اور جی بلوچستان کے سینیٹر جو مبینہ طور پر غائب کیے گئے تھے, کار اختر مینگر صاحب بھی بتا رہے تھے, آج انہوں نے احتجاج انہوں نے سٹارٹ کر دیا اس حوالے سے کہ ہمارے جو سینیٹر ہیں وہ کہاں ہیں. سمینہ احسان ہے اور دوسرا ایک ان کا سینیٹر ہے وہ کہاں ہے, جو ہے نا ان کو کہاں رکھا گیا ہے, یہ ہمیں بتائیں. انہوں نے احتجاج جو ہے نا شروع کر دیا. ذرائع کے مطابق بلوچستان کے مختلف علاقوں میں ہونے والے یہ احتجاج سینیٹر کے بیٹوں کے مبینہ اغوا اور مجوزہ آئینی ترمیم کے معاملے پر کیا گیا. احتجاجی مظاہرین نے صوبے کے مختلف علاقوں میں قومی شاہراہوں بلاک کر دی, جس سے بلوچستان کا دوسرے صوبے سے رابطہ منقطع ہو گیا. بی این پی کے ضلع آرگنیز سلطان امام بلوچ اور سابق ضلعی صدر عبداللطیف کندرانی کی قیادت میں پارٹی نے نوری نصیر خان چوک پر کوئٹہ کراچی قومی اشراف بلاک کر دی. بلاک کیے گئے دیگر راستوں پر کوئٹہ کراچی ہائی وے, شہداد کوٹ لاڑکانہ ہائی وے, نیل بسمہ سی پی اے سی روڈ اور مزید شامل ہیں, جس کی وجہ سے ٹریفک معطل کی گئی ہے. مظاہرین نے گاڑیوں کو گزرنے نہیں دیا, تاہم ایمبولینس اور بیماروں کو لے جانے والی گاڑیوں کو گزرنے کی اجازت نہیں دی گئی, جبکہ احتجاج کے دوران کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا. اس وقت بلوچستان کے کئی علاقوں میں قومی شاہراہیں بند ہیں اور مظاہرے جاری ہیں, جبکہ بی این پی رہنماؤں نے اعلان کیا ہے کہ سینیٹر کے باضابطہ تک احتجاج غیر معینہ مدت تک جاری رہے گا. یہ اب یہ کھلے بدماشی کے اوپر ہے. جیسے جو ٹاؤٹ ہے فیصل واڈا, جو جن کا ہے, تو آپ لوگ جانتے ہیں, پورا پاکستان جانتا ہے کہ وہ کن کا بندہ ہے. وہ بھی اب یہی جو ہے نا کھلے بدماشی کر کے بول رہا ہے کہ جو ہے نا یہ ہم پیسے بھی دیں گے, ہم اٹھائیں گے بھی, ہم کسی کو کلیریفیکیشن بھی نہیں دیں گے. اور جی دن بہت تھوڑے ہیں قاضی صاحب کے. قاضی صاحب آج پھر ایک دفعہ پھر برہم نظر آئے. مخصوص نشستوں کے کیس کی دوسری وضاحت جاری کرنے پر چیف جسٹس پھر آج غصے میں نظر آئے. انہوں نے جی ذرائع کے مطابق چیف جسٹس ایک دفتری نوٹ میں مخصوص نشستوں کے کیس کی دوسری وضاحت جاری ہونے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے سپریم کورٹ کے متعلقہ افسران سے وضاحت طلب کر لی. حالانکہ یہ الیکشن کمیشن نے خود سپریم کورٹ کو بولا تھا کہ آپ مجھے وضاحت دیں, آپ مجھے جواب دیں کہ میں یہ جو نشستیں ہیں کس کے حوالے کروں. یہ الیکشن کمیشن کے استدعاء کے اوپر سپریم کورٹ نے یہ دوسری وضاحت جاری کی ہے, ورنہ تو وہ 12 جولائی کو فائنل فیصلہ سنا چکے ہیں سپریم کورٹ کے, آپ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ پی ٹی آئی کا ہے, پی ٹی آئی کو دے دو. سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس سید منصور علی شاہ کی جانب سے تحریر کردہ دوسری وضاحت میں کہا گیا, عدالت عظمیٰ نے 12 جولائی کے مختصر حکم میں آئین کے آرٹیکل 651 کے پیراگراف ڈی اور ای اور آرٹیکل 106 کی شق 3 کے پیراگراف سی کے تحت سیاسی جماعتوں کے ذریعے مخصوص نشستوں پر متناسب نمائندگی کے حق کو نافذ کرنے کے لیے ریلیف دیا. گزشتہ روز جاری کیے گئے چیف جسٹس کی دفتری نوٹ میں کہا گیا کہ ایسی اطلاعات ہیں کہ 18 اکتوبر کو 8 ججوں کی طرف سے وضاحت جاری کی گئی تھی. انہوں نے وضاحت طلب کی کہ اصل فائل کے بغیر وضاحت کیسے جاری ہوئی. مزید کہا گیا کہ ڈپٹی رجسٹرار عمل درآمد نہیں. مخصوص نشستوں کے کیس کی اصل فائل نہ ہونے کے باوجود الیکشن کمیشن آف پاکستان ای سی پی اور پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری کو خط جاری کیا. چیف جسٹس نے سپریم کورٹ کے عہدیداروں سے وضاحت طلب کرتے ہوئے کہا کہ مذکرہ خط نوٹس کو دفتر میں داخل کرنے سے پہلے کیوں جاری کیا گیا. اس طرح ویب ماسٹر عاصم جاوید سے بھی وضاحت طلب کی گئی کہ وہ بتائیں دفتر میں فائل کیے بغیر دوسری وضاحت سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر 18 اکتوبر کو کیوں آپ لوڈ کی گئی. 22 ستمبر کو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو لکھے گئے خط میں 9 سوالات اٹھائے, جس میں اس بات کی وضاحت طلب کی گئی کہ 14 ستمبر کے پہلے کے وضاحت حکم کو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر کیسے اپلوڈ کیا گیا. قاضی صاحب کے دن بہت ہی تھوڑے ہیں, آج تقریباً 20 تاریخ ہے, 20 اکتوبر ہے, تو باقی جو ورکنگ ڈے میں تھوڑے دن ہیں قاضی صاحب. اس کے بعد انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ اس جو ہے نا نظام کی جان چھوڑ دیں گے, جو پہلے بھی نظام ایک مطلب ہر طرح سے ڈیمیج ہوا پڑا ہوا ہے, اور جو رہتی کسر ہے وہ حکومت جو ہے نا اس کے آئینی ترمیم سے پوری کر رہی ہے. اور قاضی صاحب بھی اس سسٹم کے اوپر بوجھ تھے, انہوں نے ہر وہ فیصلہ کیا جو ایک پارٹی کو کرش کرنے کے لیے, اور دوسری جانب کھڑے ہو کے اسٹیٹ فیصلے کیے. جیسے فیصل واڈا آ کے بولتے ہیں فیصلے جو ان کو پیچھے سے بولا جاتا ہے وہی آ کے بول دیتے ہیں, قاضی صاحب بھی اسی طرح فیصلے کر رہے تھے. اور میری طبیعت بھی تھوڑی خراب تھی, لیکن اس کے باوجود بھی میں نے آپ لوگوں سے جو سب کچھ شیئر کرنا تھا کیا.
جو اب نیو اپڈیٹ ہوں گی وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.